शैतानी रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑल ओके। आज एक्सपो सेंटर में 21वीं ITCN कॉन्फ्रेंस जो कि मसलसल मेरा ख्याल है कि मोर देन अ डेकेड्स जारी वो सारी है, और आज यहाँ पर आकर बड़ी खुशी हुई कि यहाँ पर लगभग 500 प्लस नेशनल और इंटरनेशनल कंपनियाँ मौजूद हैं जो कि मुख्तलिफ ब्रांड को जैसे कहते हैं कि एक्सपोज कर रही हैं, बता रही हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि मिनिस्ट्री ऑफ IT हर सूरत में इस बात की ख्वाहिशमंद है कि जो IT एंड टेलीकॉम में तरक्की करनी है उसको मुकम्मल सपोर्ट किया जाए। आज मेरे साथ ये डॉक्टर खुर्शीद साहब हैं जो पिछले मोर देन अ डेकेड्स मुख्तलिफ एक्सपो सेंटर में अपना प्रोग्राम का इनेकाद करते रहते हैं और IT की जैसे कि प्रमोशन के हवाले से, उसकी फ़रोग़ के हवाले से, नई नई टेक्नोलॉजी को आगे लाने के हवाले से अपना किरदार अदा करते रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ IT जैसा कि पता है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का डिजिटल पाकिस्तान विजन है और मिनिस्ट्री ऑफ IT उसी विजन को आगे बढ़ा रही है। हमारी क्या ख्वाहिश है कि कनेक्टिविटी की सूरत हाल को बेहतर से बेहतर किया जाए। नंबर 1 कि पाकिस्तान के वो तमाम शहर और वो दही इलाके जो जहाँ पे बिलखसूस दही इलाके जहाँ पे कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम है उनको डिजिटल दुनिया से मंसलक किया जाए, यानी दही इलाकों को डिजिटल दुनिया से मंसलक करना हमारी ज़िम्मेदारी में शामिल है। और इसके लिए हमने अरबों रुपए की लागत से कनेक्टिविटी पे पैसे खर्च किए जा रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये थी कि IT एक्सपोर्ट को बढ़ाना। आज मैं समझता हूँ कि ये जो प्रोग्राम का इनेकाद किया जा रहा है इसके अंदर भी ये चीज़ एक टारगेट रखा गया है कि हर सूरत में पाकिस्तान के IT एक्सपोर्ट को बढ़ाया जाए। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब की खसूसी हदायत है, बल्कि ताकीद है। ताकीद क्या है? उन्होंने मुझे टारगेट सेट दिया है कि अगले 3 से 4 सालों के अंदर IT एक्सपोर्ट को 15 बिलियन US डॉलर तक लेकर जाना है। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल जब हमने क्लोजिंग की है तो पिछले साल के मुकाबले में तकरीबन 25% ज़्यादा 2.6 बिलियन US डॉलर पे लेकर गए हैं। अगले साल जब हम क्लोज़ करेंगे तो हमारी ख्वाहिश होगी कि इंशाअल्लाह ताला 5 बिलियन US डॉलर पर लेकर जाए। इसके लिए हमारी इंटरनली तौर पे भी काम जैसे कहते हैं कि मिनिस्टर ऑफ IT हमारे सेक्रेटरी साहब, हमारे एडिशनल सेक्रेटरी मेरे साथ खड़ी हैं, ये दे ऑल आर वर्किंग ऑन इट कि हम किस तरीके से IT एक्सपोर्ट को आगे की तरफ बढ़ाया जाएगा। इसके सिलसिले में जो भी मसाइल है, जो टैक्सेस को कट डाउन करना है, इस सिलसिले में हमारी जैसे कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से गालिबन इसी महीने की 29 तारीख को हमारी मीटिंग थी जो कि पोस्टपोन हुई। अब मेरा ख्याल है कि कतर के दौरे के बिना पर हमारी ख्वाहिश होगी कि IT सेक्टर और टेलीकॉम सेक्टर में जो मसाइल है, आई रिपीट कि जो भी मसाइल है, उन मसाइल के हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ बैठें। और हमारी ख्वाहिश होगी कि उसमें FBR के चेयरमैन भी हों, स्टेट बैंक के गवर्नर साहब भी हों, फाइनेंस मिनिस्टर साहब भी हों, फाइनेंस सेक्रेटरी साहब भी हों। और हमारी ख्वाहिश होगी कि जो IT इंडस्ट्री की डिमांड है, जो पाशा की डिमांड है, जो टेलीकॉम सेक्टर की डिमांड है, कि उस डिमांड को हर सूरत में पाए तकमील तक पहुँचाया जाए, उनकी ख्वाहिशात का एहतराम किया जाए। और हमारा टारगेट क्या होगा? अगले साल तक IT एक्सपोर्ट को 5 बिलियन US डॉलर तक बढ़ाना। आपके सवाल का जवाब मैं आपके सवाल को तस्हीह करके दे देता हूँ। हर फोरम पे, हर जगह पे MQM पाकिस्तान ने इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद की है। हमारी क्या ख्वाहिश है? हमने सूबाई हुकूमत के सामने मसलसल रखा है कि जो शहर सिंध को 97% कमा के देता है, वफाक को 70% कमा कर देता है। ज़िम्मेदारी बनती है कि इसके ऊपर इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च किया जाए। मैं समझता हूँ कि अगर आप ये देखेंगे कि ग्रीन लैंड का मनसूबा हो, K4 का मनसूबा हो या सेंसस का है, ये तमाम चीज़ों पे हमने प्रॉपर जिसे कहते हैं मॉनिटरिंग भी कर रहे हो। और हमारी ख्वाहिश है कि वक्त पे मुकम्मल हो तमाम प्रोजेक्ट को। थैंक यू। और इंशाअल्लाह ताला जिसे कहते हैं कि जो दो वजारत की जो आपने बात की, हमारी क्या ख्वाहिश है कि जिस तरह आपको मैंने बताया कि IT के हवाले से एक्सपोर्ट मेरा ख्याल है पाकिस्तान की 40 साल तारीख में, बल्कि 60 साल तारीख में, 70 साल तारीख जो है, इसमें पहली दफ़ा इतनी IT एक्सपोर्ट को बढ़ाया गया। कनेक्टिविटी के हवाले से हमारी ख्वाहिश है कि शहरी इलाकों के साथ साथ दही इलाकों में कनेक्टिविटी को बेहतर किया जाए। स्टार्टअप के आप देखेंगे, अगर स्टार्टअप मैं एक फिगर आपको दे देता हूँ, पिछले साल गालिबन 263 मिलियन डॉलर स्टार्टअप में इन्वेस्ट किया गया था। हमने अभी क्या रखा? अभी टारगेट सेट किया 263 मिलियन के बजाय 600 मिलियन US डॉलर। तो हम चीज़ों को IT फील्ड के अंदर आप देखेंगे चीज़ें ऊपर की तरफ रवाना है। तो इसी तरह मेरा ख्याल है जहाँ तक दूसरी वजारत है वो ज़्यादा बेहतर है कि फैसल भाई उसका जवाब दें। थैंक यू जी। हर मौके पे, चाहे वो कैबिनेट हो, पार्लियामेंट हो या किसी मौके पे, हमने क्या कहा है कि इलेक्ट्रिक माफिया के तर्ज पे काम कर रही है। के इलेक्ट्रिक ने जैसे कहते हैं रियासत के अंदर एक रियासत बनाई हुई है। वफाकी हुकूमत क्या करने जा रही है? वफाकी हुकूमत पहले के इलेक्ट्रिक को 650 मेगावाट बिजली वफाकी हुकूमत दिया करती थी।
ہم نے کیا کیا کہ پچھلے 1 سال پہلے کے الیکٹرک کے لیے 650 میگا واٹ سے بڑھا کر 1000 میگا واٹ کیا، اس شرط پہ کہ کے الیکٹرک اپنی جنریشن بڑھائے گی، اپنی پروڈکشن بڑھائے گی۔ بن قاسم کا جو پاور پلانٹ 1 ہے اس کو فل آپریٹ کرے گی، اس کے ساتھ ساتھ پاور پلانٹ نمبر 2 جو بن قاسم اس کو بھی مکمل آپریٹ کرے گی۔ لیکن کے الیکٹرک پیسہ بنانے کی مشین بنی ہوئی ہے، اور ہر موقع پہ ہر جگہ پہ ان کی مخالفت کرتے ہیں، ان کو کنڈیم کرتے ہیں، اور ہماری خواہش یہ ہے کہ کراچی کے عوام کو بلا تعطل بجلی کے فراہمی کو ممکن بنایا جائے۔ تھینک یو سر۔ میں بھی ہم نے الیکشن کا بائیکٹ کیا تھا، لوکل گورنمنٹ کے الیکشن کا، اور پھر 2003 میں جب قومی صوبائی اسمبلی کا الیکشن ہوتا ہے کہ اپنی جگہ پہ موجود تھی تمام شہر کے تمام جگہوں پر۔ اسی طریقے سے 93 میں قومی اسمبلی کا بائیکٹ کیا، اس کے 3 دن کے بعد صوبائی اسمبلی کا الیکشن ہوتا ہے، ایم کیو ایم تمام سیٹیں جیت جاتی ہے۔ تو یہ اپس اینڈ ڈاؤن از دا پارٹ آف دی پالیٹکس۔ یس، ایم کیو ایم کے تمام لیڈرشپ خالد مقبول صدیقی کے سربراہی میں متحد ہے، اور ہماری خواہش یہ ہوگی کہ اگر کسی جگہ پہ کہیں کوتاہیاں ہوئی ہیں، کہیں غلطیاں ہوئی ہیں، ان غلطیوں کوتاہیوں سے سبق سیکھتے ہوئے کراچی کے عوام کی، شہری سندھ کے عوام کو خدمت کے جذبہ کو اجاگر کیا جائے۔ کے لیے کہ ایم کیو ایم کے اندر باہمی اختلاف ہے۔ میرا خیال ہے کہ ایز اے پروفیشنل صحافی آج جب آپ اس خبر کو پڑھیں گے جو مختلف سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا، یہ ایک عام آدمی بھی اسے دیکھ کے اندازہ کر سکتا تھا کہ یہ ٹیبل اسٹوری، فیبریکیٹڈ کانکوکٹڈ اسٹوری تھی، لیکن انفارچونیٹلی 1 یا 2 چینل نے چلا، باقی تمام ٹی وی چینل نے اسے ریجیکٹ کر دیا۔ اینی وے یہ اٹس اے پارٹ آف دی پالیٹکس ہے۔ آپ کے علم میں کہ جو ہمارے میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ ہے وہ ہمارے منسٹری میں نہیں آتا، وہ الگ منسٹری کے ساتھ ہے، لیکن جب جہاں وہ ہم سے کوارڈینیٹ کرنے کے لیے کریں گے، بات کرنے کی کوشش کریں، ہم ان کو بالکل ہیلپ آؤٹ کریں گے، ماڈرن ٹیکنالوجی کے ساتھ ان کو ساتھ لے کے چلنے کی ہمیشہ، جسے کہتے ہیں کہ آپ کے نظر پہ ہوگا کہ ابھی کچھ ہی دن پہلے، میرا خیال ہے کہ 4 دن پہلے ہم نے پاکستان کی ڈیجیٹل پولیسنگ شروع کی ہے۔ آپ کے علم میں یہ بات بالکل ہوگا، اور کراچی کے 114 تھانے کو ڈیجیٹل پولیسنگ میں کنورٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ صوبائی حکومت سے نہیں بلکہ فیڈرل گورنمنٹ نے کیا، فیڈرل گورنمنٹ نے کیا ٹارگیٹ کیا، کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ، گلگت اور مظفر آباد ایک پائلٹ پروجیکٹ اسٹارٹ کیا کہ پاکستان کے پورے پاکستان کو کرائم فری اسٹیٹ میں تبدیل کرنا۔ آئی ریپیٹ، ہمارا ویژن کیا ہے، پاکستان کو کرائم فری اسٹیٹ میں تبدیل کرنا۔ اس کے لیے پائلٹ پروجیکٹ آلریڈی کامیابی کے ساتھ پائے تکمیل کو پہنچ چکا ہے۔ ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ پائلٹ پروجیکٹ سے نکال کے اسے پورے پاکستان میں نافذ عمل کیا جائے۔ اس میں تمام کرائم ڈاٹا موجود ہوگا، ٹیننٹ کا ہوگا، اس میں ہوٹل کا ہوگا، اور اس کے اندر جسے کہتے ہیں کہ تمام پولیس اسٹیشن پہ جو کراچی کے 114 میں کر دیا گیا ہے، وہ آپ کے پاس تمام ڈاٹا ریکارڈ ہوگا۔ ڈیش بورڈ پہ آپ تمام لوگوں کی حرکت و سکانت دیکھ رہے ہوں گے۔ کوئی بھی 2 نمبر کا آدمی کراچی سے گلگت کسی ہوٹل میں جا رہا ہوگا تو ریڈ فلیگ آ چکا ہوگا۔ کراچی کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے تو یس، کراچی کے حوالے سے ہم نے آئی ٹی پارک آلریڈی پروسیس میں، پی ایچ ڈی پی میں 31 ارب روپے کی لاگت سے یہ تمام چیزیں ڈال دی گئی ہیں۔ اس کے بعد تیزی سے کام مکمل ہو رہا ہے، کنسلٹنٹ ہائرنگ کے پروسیس میں آ گئے، آر ایف پی فلوڈ ہو چکا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اور میری خواہش ہوگی کہ جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اسی مہینے اس کی گراؤنڈ بریکنگ مجھے کرنی تھی۔ سول ایویشن سے ہم نے زمین لی ہوئی ہے ایئرپورٹ کے پاس، تقریباً 7 ایکڑ کی زمین ہے، تو آئی ٹی پارک کا افتتاح ہوگا انشاءاللہ، گراؤنڈ بریکنگ کرنے جاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ اس مہینے کے اینڈ میں، تو ممکن نہیں ہے، میرا خیال فرسٹ ویک آف سپتمبر میں آپ تمام صحافی حضرات کو بھی بلاؤں گا۔ اس کے اندر ہماری کیا خواہش ہوگی کہ جو کراچی کے بچے ہیں، کراچی کے جو نوجوان ہیں، وہ اس کے اندر انوالو ہو، اور ان کی جسے کہتے ہیں فیوچر آئی ٹی کے حوالے سے بہتر سے بہتر سیکیور کیا جائے۔ ساتھ ساتھ کراچی یونیورسٹی کے ساتھ ہم نے تقریباً 62 کروڑ روپے کی لاگت سے ایک MOU سائن کیا ہے، اور وہاں پہ گیمنگ اور اینیمیشن کے حوالے سے سینٹر آف ایکسلنس بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، چونکہ آپ نے کراچی کی بات کی، میں حیدرآباد کا بھی ذکر کر دوں کہ حیدرآباد سندھ یونیورسٹی کے ساتھ ہمارے MOU سائن ہونے کے بعد پاکستان کا 6ٹھا نیشنل انکیوبیشن سینٹر، آپ اس سے واقف ہوں گے کہ نیشنل انکیوبیشن سینٹر تو کراچی میں صرف NED میں موجود تھا، اب سندھ یونیورسٹی کے تعاون کے ساتھ مین حیدرآباد شہر کیمپس میں بنایا جا رہا ہے۔ اس کی اوپننگ بھی میرا خیال ہے میں آج یا کل میں ڈیٹ دوں گا، اور آپ سب لوگوں کو وہاں پہ بھی بلاؤں گا۔ جہاں تک بارش سے کہ پچھلے مالی سال کے مقابلے میں جو کہ ہم نے پچھلے مالی سال 2.1 بلین پہ کلوز کیا تھا، اس سال جو ہم نے 30 جون کو کلوز کیا وہ 2.61 بلین ہے، جو کہ 25% کے ساتھ اضافہ ہوا ہے، اور منتھ ٹو منتھ یہ ویری کرتا ہے۔ ہم نے ٹارگیٹ سیٹ کیا ہوا ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ اگلے سال 5 بلین US تک آئی ٹی ایکسپورٹ کو لے کر جائیں گے۔ کمنگ بیک آپ کے سوال پہ کہ یس، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہو گیا، سائبر سیکورٹی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، ہماری مکمل طور پر اس پہ دھیان ہے۔ سائبر سیکورٹی کے حوالے سے مختلف ہیکاتھون کا بھی انعقاد کیا گیا ہے، اور سائبر سیکورٹی پالیسی بھی تقریباً میرا خیال ہے کہ تیار پڑی ہوئی ہے، تمام چیزیں بلکہ اپروو کی ہوئی ہے، کیبنٹ سے اپروو بھی ہے،
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से या ब्लॉक चेन के हवाले से वी आर वर्किंग ऑन इट। हम इसके ऊपर भी जिस तरह हमने तकरीबन पिछले 1.5-2 सालों के अंदर 8 या 10 पॉलिसी हमने कैबिनेट से अप्रूव कराई इंशाल्लाह ताला। ब्लॉक चेन के ऊपर भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर हमारा काम जारी है और आप देखेंगे कि अच्छी ड्राफ्टिंग की पोजीशन में मौजूद है। इसके भी इंशाल्लाह ताला ECC और इंशाल्लाह कैबिनेट से भी अप्रूव कराएंगे।